दो सवाल और हैं जमील साहब और ब्रिगेडियर साहब आप दोनों से। एक तो यमन ने बड़ा सक्सेसफुल हमला किया है इजरायली एयरपोर्ट पर, और जो आयरन डोम था उसको भी वो कह रहे हैं कि वो फाड़ के निकल गया है। और सेकंडली ये फरमाइएगा, दोनों हजरात से बारी बारी पूछूंगा, ईरानी सफीर आए हैं उनका क्या, यानी ईरानी जो डिप्लोमेट आए हैं उनका क्या मकसद, उनके वजीर खारजा आए हैं, माफी चाहता हूँ, वजीर खारजा आए हैं, तो वो क्या पैगाम लाए हैं? तो क्या इस बारे में हम कोई कंजेक्चर्स कर सकते हैं या कोई इनसाइट? ब्रिगेडियर साहब पहले आप फरमा दे, फिर जमील अहमद साहब से पूछता हूँ जी। देखें जी, जो सबसे पहले हुतीज हैं उनको आपने आफरीन कहना है कि डिस्पाइट अमेरिकन उन पर बॉम्बिंग, इजराइलियों का थ्रेट, उनकी कैजुअल्टीज, वो पैलेस्टीनियंस के साथ खड़े हैं और वो स्ट्राइक कर रहे हैं। और उन्होंने अपना जो उनके पास मिसाइल्स थे उसके ज़रिए जो है वो उन्होंने आयरन ड्रोन को जो है मात दिया है और उनके जो एयरपोर्ट्स हैं उनको नुकसान पहुंचाया है। जहाँ तक ईरानियन वज़ीर ख़ारजा का ताल्लुक़ है तो वो बेसिकली इस ख़ित्ते में आए हैं कि आपस में किसी तरीके से सुलह से ये जो मामला है ये बातचीत से ख़त्म हो और लड़ाई की तरफ ना जाए। मैं इस पर बार बार कहता रहा हूँ और हर प्रोग्राम में मैंने यही कहा है कि इंडिया इज़ नॉट केपेबल, नाइदर डज इट हैव द कैपेबिलिटी टू अटैक पाकिस्तान, क्योंकि वो नहीं अपने जो है जो जिस तरफ उसका कौम जा रही है, मोदी जो है ठीक है उसने अपना एक कोशिश की थी कि यूनाइट हो जाए उसकी कौम उसके पीछे, लेकिन अगर आप देखें तो वो यूनिटी की बजाय डिसयूनिटी में चले गए हैं। हर बंदा उनको जो है ना बुरा भला कह रहा है। आप उनकी कांग्रेस में बातचीत सुने, लेकिन डॉक्टर साहब अगर हौसीज की बात की जाए तो हौसीज ने इससे पहले भी बड़े मिलियंस के उनके जो है ड्रोन गिराए और अभी भी जो हमला किया उनके जितने भी दिफाई जो हसार थे वो तोड़ दिए गए। और दूसरी जानिब से नेतन्याहू कह रहा है कि वो ईरान पर हमला करेंगे, वो समझ रहे हैं कि ईरान उनको असला दे रहा है। अगर वहाँ भी जंग छिड़ जाती है और इधर भी हमला हो जाता है तो ये पूरे खित्ते में जो है वो बहुत बड़ी जंग छिड़ जाएगी, या ईरान पर जो है वो हमला हो जाता है तो पूरे मशरिक़ वुस्ता में ये जंग छिड़ने का खदशा है? इसमें कोई शक नहीं है। देखिए, ईरान को मजाक बात नहीं है और ईरान को धमकी आज से थोड़ी मिल रही है। जब से ये JCPOA अकॉर्ड, जिसको न्यूक्लियर अकॉर्ड कहते हैं, 2015 में 2016 में जब ओबामा के ज़माने में शुरू हुआ, उस वक्त से इजराइल चाहता था कि ऐसा ना हो। और लेकिन जब वो हो गया और उसके बाद जब डोनाल्ड ट्रंप इससे निकल गए बाहर तो इजराइल बड़ा खुश था और बार बार उसकी मंशा यही थी, उसकी ख्वाहिश यही थी कि किस तरह ईरान पर चढ़ाई कर दे। लेकिन उसको पता था कि उसके मज़मरात क्या होंगे, क्योंकि इस वक्त दुनिया में जो भूचाल इकनॉमिकली आया हुआ है, जो ऑयल का प्रॉब्लम है, जो ऑयल की शॉर्टेज हो जानी थी, पूरा तकरीबन दुनिया का 80-85% ऑयल और गैस इधर से जा रहा है, तो उस लिहाज से वो अभी तक नहीं हो सका। लेकिन अब यूँ महसूस होता है कि एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस, जिसको कि हमेशा इजराइल और अमेरिका कहता आया है ईरान के हवाले से, उन्होंने उनके ख्याल में उसको काफ़ी हद तक बल्कि बहुत ज़्यादा न्यूट्रलाइज कर लिया है। और इसलिए वो समझते हैं कि ईरान को न्यूट्रलाइज करना उनके लिए उतना मुश्किल नहीं होगा जितना कि पहले वो मुश्किल समझते थे। तो ईरान पर तो ख़तरे के बादल मंडला रहे हैं, क्योंकि अमेरिका कहता है कि ईरान की इनरिचमेंट और ईरान की ये न्यूक्लियर सलाहियत, जिसके कि बिल्कुल वो नज़दीक पहुंच गया है, कुछ चंद दिनों या चंद हफ्तों में जब चाहे वो इनरिचमेंट ले जाए 60 से 90%। कुछ ऐसे भी शवाहिद आ रही हैं कि वो ले गए हैं और फिर उसके बाद वो वॉरहेड तैयार। डॉक्टर साहब दो बातें हैं उनका ना मुझे जवाब दीजिएगा, ताकि उसके बाद फिर अफंदी साहब की तरफ, ब्रिगेडियर साहब की तरफ जाऊंगा। एक तो यह है कि मोहसिन नकवी साहब वज़ीर दाखिला मशरिक़ वुस्ता के दौरे पर हैं, मुख्तलिफ ममालिक का दौरा कर रहे हैं। क्या आप समझें कि जो खित्ते की सूरत हाल है उस हवाले से वो वहाँ पर जो है वो एक बयानिया जो है वो वहाँ पर बना रहे हैं और आगाह कर रहे हैं ममालिक को भारत के इल्ज़ामात के हवाले से भी, और ईरान के और इजराइल के जानिब से जो मामला चल रहे हैं उसके हवाले से भी, कि अगर हमला हो जाता है तो जो इजराइल है वो चाहता है ग्रेटर इसराइल बनना, तो फिर इसका मतलब है कि बाकियों की भी बारी आएगी, तो वो ममालिक जो हैं वो भी खड़े हों। दूसरी जानिब हमारे रूस में जो पाकिस्तानी सफ़ीर हैं उन्होंने भी एक बयान दिया है कि अगर भारत हमला करता है या भारत पानी रोकता है तो फिर हम
ایٹمی ہتھیار جو ہیں وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سندھ طاس معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ابھی بھارت نے پانی روکا ہے, تو پھر ہمیں اس طرح کے اقدام جو ایکٹ آف وار ہے اس کا جواب دینا پڑے گا؟ ہمارے سفیر جو خالد جمالی صاحب ہیں, انہوں نے انٹرپریٹ کیا ہے جو نیشنل سیکیورٹی کونسل کا بیانیہ ہے, اس میں دیا ہوا ہے کہ ہم اس کو ایگزسٹینشل تھریٹ سمجھیں گے, یعنی کہ ہم اپنی بقا سمجھیں گے اس کو کہ یہ ہماری بقا کو خطرہ ہے. اور ضروری نہیں ہے کہ گولیوں سے لوگوں کو مارا جاتا ہے یا توپوں اور بموں سے مارا جاتا ہے. کوئی طریقہ کار انکلوڈنگ پانی کا بند کرنا, اس سے بھی لوگوں کو ایگزسٹینشل تھریٹ, اور اس میں اقوام متحدہ کا چارٹر اجازت دیتا ہے کہ اگر آپ پر کوئی ایسا تھریٹ ہو تو آپ اس کا میجرڈ رسپانس دے سکتے ہیں. تو خالد جمالی صاحب جو ہمارے رشیا میں سفیر ہیں, انہوں نے مزید اس پہ ایک اسٹیپ آگے جا کے کہا ہے, جو کہ پہلے ہمارے ادھر سے بیانیہ جا چکا ہے, کہ اگر انڈیا نے کوئی ایڈونچر کیا تو ہمیں مجبور نہ کرے کہ ہم فل اسپیکٹرم وار کی طرف جائیں. اس کا اشارہ فل اسپیکٹرم وار کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پاس جو چیزیں ہیں ہم اس کا استعمال کر سکیں, لیکن ایسی نوبت انشاءاللہ نہیں آئے گی. بہرحال خالد صاحب کا ماننا یہ ہے کہ فل اسپیکٹرم وار اگر ہو جائے, یا کوئی بھی کہہ سکتا ہے, تو ایسی صورت میں پھر نیوکلیر فلیش پوائنٹ آ سکتا ہے. تو ان کا مقصد میں سمجھتا ہوں کہنے کا یہ ہے. تو یہ درست ہے کہ خطرہ منڈلاتا ہے. یہ اسی کی وجہ سے سیکورٹی کونسل کا جو اجلاس ابھی بلایا گیا ہے, جس کی اب پریمبل کنسلٹیشن شروع ہو گئی ہے آج سے, جس کا کہ کل یا پرسوں اس کا اجلاس ہوگا, اور اس میں ریزولوشن پاس کرنا ہوگا دونوں ممالک کے حوالے سے. تو اب یہ بات انڈس واٹر ٹریٹی سے آگے پہنچ چکی ہے, اور اب یہ بات پہنچ چکی ہے. بالکل ڈاکٹر صاحب, بریگیڈیئر صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا. بریگیڈیئر صاحب, آپ نے دیکھا کہ رافیل جو ہیں انڈیا کے, وہ جیسے ہی انہوں نے فضا میں بلند ہوئے, اور ادھر سے پاکستانی جو طیارے ہیں وہ بھی فضا میں بلند ہوئے, اور یہاں تک نہیں بلکہ ان کا جو ہے نیویگیشن سسٹم وہ بلاک کر دیا گیا. ایک تو یہ فرمائیے گا کہ ہمارے پاس کیسی کیپیبلٹی ہے کہ ہم ان کے رافیل جو ہیں ان کو بھی بلاک کر سکتے ہیں, اور ان کے رافیل جو ہیں وہ کتنے ناکام ہوئے, اس بارے میں بھی بتائیے گا. اور دوسرا, ہماری جو میزائل ٹیکنالوجی ہے اس میں آج بھی ہم نے ایک تجربہ کیا ہے الفتح کا, اور ایک دن پہلے ہم نے ابدالی کا تجربہ کیا تھا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمارے میزائل جو ہیں وہ کہاں کہاں نصب کیے جا سکتے ہیں, اور انڈیا اگر ایسے صورتحال بنتی ہے تو انڈیا کے کون کون سے شہر ہمارے نشانے پر ہیں؟ دیکھیں جی, سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاؤں کہ پورا انڈیا اسرائیل تک ہمارے میزائلز کے نشانے میں ہے, اور ہمارے پاس جو میزائلز ہیں وہ ٹیکٹیکل بھی ہیں اور اسٹریٹجک بھی ہیں. بریگیڈیئر صاحب, یہ تو بہت بڑی خبر آپ دے رہے ہیں, بہت بڑی خبر دے رہے ہیں. اس کو دوبارہ جو ہے اپنے ہمارے ناظرین کے لیے بتائیے گا کہ ہمارے میزائل کہاں کہاں تک جا سکتے ہیں. پورا انڈیا کور کرتے ہیں, اور پورا اسرائیل تک بھی کور کرتے ہیں. ہمارے جو میزائلز ہیں اس میں ٹیکٹیکل میزائلز بھی ہیں اور اسٹریٹجک بھی ہیں, اور ہماری میزائل فورس بہت زیادہ محفوظ ہے, گراؤنڈ بھی ہے, ایئر بھی ہے, اور نیوی کی بھی ہے. بریگیڈیئر صاحب, یہ ٹیکٹیکل کی وضاحت کر دیں. تو اس لیے پاکستان کو دیکھیں, میں بار بار آپ کو ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ جس طرح انڈیا والے جو ہے نا وہ جنگ کے بارے میں بات کر رہے ہیں, پاکستان از سو اسٹرانگ کہ انڈیا ہمارے ساتھ جنگ کا یقین کرے سوچ بھی نہیں سکتا. اور میں آپ کو گارنٹی سے کہہ رہا ہوں کہ وہ ایک بلٹ بھی نہیں فائر کرے گا. یہ ایسی جو ہے نا ڈرامہ انہوں نے مچائے ہوئے, کچھ بھی نہیں کر سکتے, ان کو پتہ ہے. نمبر 2, جو ان کے ریفلز جو جہاز تھے وہ وہاں سے 2 اڑے تھے, ساتھ 2 بگ تھے. ہمارے دیکھیں پاکستان بریگیڈیئر صاحب, آپ نے جو ایک پازیٹیو نوٹ دیا ہے اور آپ نے جو فرمایا ہے کہ بھئی یہ میرے بھی ایک ناچیز رائے ناظرین یہی ہے کہ ڈیپ سٹیٹ جو ہے وہ یہ اس کو ہسٹیریا تک رکھے گی. مودی کی سپورٹ کو زندہ رکھنے کے لیے جو تیزی سے ڈائی ڈاؤن کر رہی ہے اس کو زندہ رکھنے کے لیے بس یہ زبانی جمع تفریق کرے گی, کیونکہ نیوکلیر انہائلیشن جو ہے وہ نہ انڈین رولنگ کلاس کے مفاد میں ہے نہ کسی اور ملک کے